बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ विद फातिमा में वेलकम। भाई यहाँ पर कुकिंग विद शबाना ने बड़ा तंज का तीर मारा मुअत्तर पर, और वो भी ऑनलाइन वीडियो में। अब यहाँ पे मुअत्तर जो हैं वो हो गई हैं खामोश। अब खामोश रहने का मतलब दो तरफ निकल रहा है, वो भी मैं आपको बताती जाऊँगी कि क्या दो तरफ मतलब निकल रहा है। अच्छा, यहाँ पे मैं आपको फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल बताऊँगी कि ये सिचुएशन हुई क्या। भाई गुड़िया हैं और इनकी जो अम्मा हैं शबाना, ये दोनों घर वापस आई हैं। घर वापस आकर उन्होंने खाने के क्लिप्स वगैरह कुछ अपलोड किए हैं, और उसके बाद खाने वाने की सेटिंग करने ये टेबल पर खड़ी हो गई। अब वहाँ पे डिस्कशन हो रही है, मुअत्तर जो है इन दोनों की वीडियोस क्लिप कर रही है। इसके अलावा मुअत्तर को नहीं पता कि अब होने क्या जा रहा है आगे। यहाँ पर डिस्कशन हो रही है कि भाई ये नया घर जो है हमने ये क्यों लिया और क्या ज़रूरत पड़ी। तो कुकिंग विद शबाना ने कहा कि मैं तो यहीं बना रही थी घर बहुत अच्छा सा, और जो है यहाँ जगह नहीं हो रही थी किसी तरीके से। अब बाकी तो सब कुछ सेट था, मगर मुअत्तर का कमरा नहीं सेट हो रहा था। मुअत्तर का कमरा छोटा पड़ रहा था। अब यहाँ पे उन्होंने मुअत्तर पे तंज भी मार दिया कि पता नहीं मुअत्तर को तो पता नहीं महल की ज़रूरत थी, इतने सालों से मुअत्तर कहाँ रह रही थी यार, इसी कमरे में रह रही थी ना। फिर आप ये कहने लगी कि हाँ ज़रूरत पड़ती है बच्चों की, बच्चों को ज़रूरत है, बच्चे स्कूल जा रहे हैं, आगे ज़रूरत पड़ेगी। उस पर गुड़िया ने फ़ौरन टीज़ किया, मजाक में कह दिया अपनी भाभी को, देखो तुम्हारे लिए अलग बनाया हमने घर। मुअत्तर बेचारी जो है वो हो गई खामोश बिल्कुल। अब जब कुकिंग विद शबाना ने कहा कि मैंने अपनी कंप्लेन तो रजिस्टर्ड करवा दी है अपने जो मेरे फ़ैन्स हैं उनके फेवर में, तो अब क्या करें। उसके बाद उन्होंने बहुत ही क्या कहते हैं पॉलिटिकली चलते हुए उन्होंने कहा कि ज़रूरत पड़ती है, ज़ाहिर है बच्चे बड़े हो जाते हैं। आगे गुड़िया ने कहा कि नहीं, बच्चों की किताबें, बच्चों की कॉपियाँ, तमाम चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, बच्चों के बहुत बखेरे होते हैं। तो यार कॉमन सेंस की बात है कि इस घर में जो न्यू घर बना है उसमें डेफिनेटली बन चुका है वो, उसमें आपकी बेटियों के भी तो कमरे बनाए जा रहे हैं, या तो पोर्शंस में होंगे या कमरों में होंगे। वो जब कंप्लीट देखा जाएगा तो आइडिया होगा। मगर जाहिर सी बात है इसमें हम ये नहीं कह रहे कि क्यों बनाए जा रहे हैं। ये तो एक कॉमन सेंस की बात है कि इसमें हमारा कोई राइट नहीं है। इनकम आपकी, औलाद आपकी है ना, डीलिंग आपकी उनसे, तो इसमें कोई ऑब्जेक्शन देने वाला है, करने वाला नहीं होता। और जो करते हैं वो जनरल कॉन्सेप्ट होता है, जनरल कॉन्वर्सेशंस होती है जो एक फैमिली व्लॉगर के बारे में लोग करते हैं, किसी को भी नहीं छोड़ते, ठीक है। लेकिन यहाँ पर सिर्फ ये कहना गलत है कि तुम्हारी वजह से मैंने इतना ख़र्चा किया, उसको जलील कर दिया, मुंह पे मार दिया उसने, उसके लेके जो भी उसका पोर्शन बना है। अच्छा, मुअत्तर यहाँ पे क्यों चुप रही, उसके दो रीज़न है। एक तो मुअत्तर ने सोचा कि यार चलो मुझे तो एक्सपेक्टेशन नहीं थी, मुझे तो मिल रहा है, क्योंकि जाहिर सी बात है मुकीम साहब ने कहा है कि ये शबाना बना रही है तो शबाना ही की इनकम है ये सारी, ठीक है। और उसका शबाना हाउस नाम रखा, ठीक है, वो आपकी मर्ज़ी है, क्योंकि अगर आपकी अपनी इनकम है, आइदर वो कहीं से भी ली हो, तो आपका राइट है कि आप उसका क्या नाम रखें और क्या बनाएं, किसको कमरे दें, ये सारा जो है आप पे जाती है बात। क्योंकि शरई तौर पे अगर माँ ना भी हो इस काबिल कि वो कुछ कमा सके तो ठीक है, जितना भी बाप का होता है उस लेवल से हो जाता है सब कुछ। लेकिन यहाँ पर आपकी जो इनकम है ये एक अलग से जनरेट हुई हुई है, तो ठीक है, उसको कर लो अपनी मर्ज़ी से डिवाइड। अब यहाँ पर मुअत्तर हो गई चुप के चलो मुझे तो एक एडिशनल चीज़ मिल रही है, मैं तो प्रॉफिट में जा रही हूँ, छोड़ दो। बहन को भी मिल रही है, वरना मुंतहा का भी उनको अंदाज़ा नहीं था कि आगे कहाँ होगी, किस घर में जाएगी मुंतहा। जाहिर सी बात है एक तरफ अगर मैं उनको बोलती हूँ कि वो अच्छे हैं, तो एक तरफ मैं ये भी बोलती हूँ कि इतने अच्छे हैं कि उनकी लक इतनी अच्छी है कि उनको कोई फ़िक्र नहीं है। क्योंकि आजकल पता है आपको लड़कियों की शादियाँ जो हैं वो जहेज़ का एक कॉन्ट्रैक्ट बन चुकी हैं। अब यहाँ पर मुंतहा को कोई डर नहीं है मुअत्तर की वजह से, क्योंकि उसकी अम्मी को भी पता है, एक फ़ैमिली को मैं जानती हूँ, कोई आड़ा है, तिरछा है, जैसा भी है, चालाक है, वो उनको पता है। नई फैमिली में जाती मुंतहा तो पता ही नहीं चलता, पता चलने में उसको 6-7 महीने गुजर जाते, जब तक कितनी लड़ाइयाँ हो चुकी होती। तो ये एक लिहाज से उनको बेनिफिट मिला है। और मुंतहा तो जाएगी, चलो अल्लाह करे अच्छे घर में जाएगी तो उसको नया घर मिलेगा ये, ठीक है। तो इसलिए मुअत्तर साहिबा चुप है और चुपचाप पी रही हैं बातें कि चलो पोर्शन बन जाएगा तो चले जाएंगे। अब यहाँ पर पोर्शन में उन्होंने घुसेड़ा बीच में अपनी बेटियों को। अब या तो अलग अलग दे रही हैं बेटियों को या साथ दे रही हैं बेटियों को, व्हाटएवर, वो तो होगा जब कंप्लीट सामने आएगा। वो इन्होंने जिस पॉइंट से रखा है वो इसलिए रखा है कि जुड़े रहें, कि जो है बहन भाई जुड़े रहें, इनका कनेक्शन रहे। इनका तो कनेक्शन रहेगा, लेकिन वो जो भाभी हैं ना उनके सर पे जो है ये नंदे रहेंगी। ज़ाहिर है जब वो कमरे में जाएंगी तो उनको किचन को कोई मना करेगा कि किचन में जो है वो तुम काम नहीं करो या तुम बच्चों के कपड़े वॉश नहीं करो, वो ओवरऑल काम करेंगी।
کیونکہ یہ ابھی بھی جس طرح رہتی ہیں ادھر سارے کام ہوتے ہیں. پھر ظاہر ہے ایک لڑکیوں کا جو ہے وہ سر کافی اٹھا ہوا ہے کہ ہماری اماں نے بنا کے دیا ہے, ہماری اماں نے تمہیں دیا ہے. تو اٹس مین کہ تمہیں فیملی کی طرف سے, ان لاس کی طرف سے یا ہسبینڈ کی طرف سے نہیں ملا کچھ, تمہارے ہسبینڈ اتنے اسٹرانگ نہیں تھے کہ وہ کچھ دیتے, ٹھیک ہے, اور یہ میری اماں نے دیا ہے تو یہ تو گفٹ ہے, اور تم سمجھو کہ ہماری ماں نے اپنی محنت کا پیسہ کما کے تمہیں دیا, تو ساری عمر جو ہے جو ان کی بہویں ہیں وہ جھکی رہیں گی. پھر یہاں پہ ایک بات میں بتاؤں کوکنگ وتھ شبانہ کی طرف سے, دیکھیں یہاں پر گڑیا الول فلول بولتی رہے, امبر بولتی ہے, بے تحاشا بولتی ہے, ذلیل بھی ہوتی ہے, لوگوں کو کمنٹس پھینک کے مارتی ہے, وہ ایک الگ ہے. لیکن کوکنگ وتھ شبانہ نے کیا کہا, اس کو سن کے بہت افسوس ہوا کہ بھائی ہم نے ایسے ماں باپ دیکھے ہیں جو اپنی اولادوں کو چھوڑ دیتے ہیں اور وہ کہتے ہیں بھائی ہم نے کر لیا جتنا کرنا تھا, اب تم لوگ کرو. تو بھائی ہم تو ایسے نہیں ہیں, ہم تو اپنی اولاد کے لیے کرتے ہیں, ٹھیک ہے. ایک بات مجھے بتائیں, آپ نے یہاں پر چیلنج کیا ہے ماں کے رشتے کو. اللہ نے ماں کا ذکر کیا کہ اللہ کو ماں سے 70 گنا زیادہ محبت ہے, ماں کے قدموں تلے جنت ہے. اللہ معاف کرے, یہاں پہ کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ اگر اے گریڈ کی ماں ہوگی یا اس کی کروڑوں کی انکم ہوگی تو اس کا لیول زیادہ ہوگا, اور اگر کوئی غریب ماں ہوگی تو اس کا لیول کم ہوگا, کوئی مڈل کلاس ہوگی تو اس کا لیول نارمل ہوگا. ایسی کوئی سچویشن نہیں ہے, ماں کا درجہ ایکول ہے, ادھر وہ کسی بھی ریلیجن میں ہو, ماں کا درجہ کوئی لے ہی نہیں سکتا. یعنی کہ جس کا اللہ نے اپنے آپ کی محبت میں ماں کو رکھا ہے بیچ میں کہ میں ماں سے بھی 70 گنا زیادہ محبت کرتا ہوں, تو امیجن کریں کہ ماں کتنی محبت کرتی ہوگی, جس نے اپنی زندگی میں ہی تکلیف اٹھا کے اپنی اولاد کو دنیا میں لائی. اور یہ میں تمام لوگوں کے لیے کہوں گی. تو یہ بات کہنا کہ وہ چھوڑ دیتے ہیں تو ہم تو ایسے نہیں ہیں, یار آپ کوئی احسان نہیں کر رہی ہیں. آپ نے جو انکم کمائی ہے نا وہ فطری طور پہ آپ یہی بناتی ہیں. ایک پراپرٹی آپ نے جو ہے وہ لی ہے, بنائی ہے, ایک اپنے لیے ایک اثاثہ بنایا ہے, ٹھیک ہے, اور آپ ہی کے نام ہوگا. ظاہر ہے جب انکم آپ کی ہے, مکان پہ نام آپ کا لکھا ہے, تو پراپرٹی پہ بھی نام آپ ہی کا ہوگا, کوئی بیٹوں کے نام تھوڑی ہوگا یا بہوؤں کے نام تھوڑی ہوگا. اینی ہاؤ, لیکن یہاں پر ایسی بات کہہ دینا جو دوسروں کو جو ہے نا تکلیف دیتی ہے کہ اس وقت کوئی مڈل کلاس کی ماں, کوئی لوور کلاس کی ماں, کوئی متوسط طبقے کے لوگ جب یہ بات سنیں گے تو ان کو لگے گا شاید ہم نے اپنی اولاد کے لیے کچھ نہیں کیا. یا وہ لوگ جن کی امائیں ان کو بڑے بڑے بینگلوز نہیں دے سکی, اور صبح ناشتہ بناتی ہیں, دوپہر میں کھانا بناتی ہیں, چٹنیاں پیس رہی ہیں بچوں کے لیے, اپنے لیے کچھ نہیں ہے, لیکن بچوں کے لیے وہ اس مہنگائی میں بھی ان کے لیے بنا کے رکھ رہی ہیں. چلو تھوڑا سا مٹن بنا دیتے ہیں, میں نے دیکھا ہے لوگوں کو ½ kg مٹن لے رہے ہیں, پاؤ جو ہے وہ بیف کا گوشت لے رہے ہیں کہ یار سالن بنا دیں گے اور بچے کھا لیں گے, اور سردی آنے والی ہے, تھوڑا سا ان کو انرجی مل جائے گی, اپنے آپ کو وہ چھوڑ دیتے ہیں. آپ گھر میں بیٹھ کے صرف اپنی گھر کی روٹین لائف شیئر کر کے لاکھوں کما رہی ہیں, ٹھیک ہے, اس کے بعد چیلنج کر رہی ہیں دوسروں کی ماؤں کو, دوسروں کی فیملیز کو, ماں باپ کو, یعنی کہ ان کی ساری محنت پہ آپ نے پھیر دیا پانی. تو یہ بات جو ہے اب تک میں دونوں بیٹیوں کے منہ سے تو سنتی تھی الٹی سیدھی, لیکن یہ مجھے بڑا افسوس ہوا ہے کہ آپ نے تمام لوگوں کو کہہ دیا, آپ نے تمام لوگ, وہ یوزرز جو دیکھتے ہیں, وہ ویور جو آپ کو پسند کرتے ہیں, ان تمام کو آپ نے ٹارگیٹ کیا. تو یہ بات اچھی نہیں ہے, اور تھوڑا اپنے آپ میں رہنا چاہیے, ٹھیک ہے. اللہ تعالیٰ جب کوئی نعمت دیتا ہے اس وقت بھی اپنی حدود میں رہنا چاہیے, اپنی لمٹس, اپنی باؤنڈریز کو نہیں کراس کرنا چاہیے. جس طریقے سے آپ کو برا لگا تھا کہ بھائی میرے واش روم صاف کرنے کو شور مچا دیا, جبکہ اس میں اسپانسرشپ شامل تھی اس لوشن کی جو آپ نے دکھایا تھا کلینر کی, مجھے پتہ ہے یہ چیز دکھ گئی تھی, لیکن آپ کو بہت برا لگا کہ مجھے اس طریقے سے بولا گیا. تو یہ سوچیں آپ اپنے جو آپ کے ویورز ہیں, جو لسنرز ہیں, ان کو آپ کیا دے رہی ہیں میسج. تو فرینڈ یہاں پہ ویڈیو ہو گئی ہے اینڈ, اور بڑے افسوس ہوا کہ آپ کے گھر میں ایک خوشی آ رہی ہے اور آپ اس خوشی کے موقع پہ طنز تانے مار رہی ہیں. تو تھوڑا سا اپنے آپ کو بھی کنٹرول میں رکھیں, آپ اللہ کا شکر ادا کریں اور خاموش رہیں, اور کم از کم دوسروں کو آپ اس طریقے سے سینٹیمنٹلی آپ ان کو تکلیف نہ دیں جو آپ نے بہت سے لوگوں کو دی ہے. فرینڈ لاسٹ میں کہوں گی ویڈیو ہو گئی ہے, اینڈ اف یو لائک مائی ویڈیو سو ہٹ دا بیل آئیکن. I will sign in the next vlog. Till then, Allah Hafiz. Bye bye.